संजीदा सियासी हलकों में जारी इस बहस में अब तेज़ी आ गई है कि क्या पाकिस्तानी फ़ौजी इस्टेब्लिशमेंट मुल्क में सदारती तर्ज का निज़ाम हुकूमत लाने का उसूली फ़ैसला कर चुकी है। सियासी तज्ज़ियाकारों का ख्याल है कि पाकिस्तान में ताकत और खुफिया हाथ आइनी पटिशन्स के ज़रिए सुप्रीम कोर्ट से एक ऐसा रेफरेंडम करवाने का हुक्म लेने की कोशिश कर रहे हैं जिसमें पार्लिमानी निज़ाम की बजाय सदारती निज़ाम हुकूमत के हक़ में फ़ैसला आ सके। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कम अज़ कम 2 ऐसी आइनी पटिशन्स दायर की गई हैं जिनमें सुप्रीम कोर्ट से कहा गया है कि वह वज़ीर आज़म इमरान खान को हिदायत करें कि वह मुल्क में एक ऐसा रेफरेंडम मुनक्किद करवाएं जिसमें आवाम से ये सवाल पूछा जाए कि क्या मुल्की मसाइल का हल मौजूदा पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत में है या एक ऐसे सदारती निज़ाम हुकूमत में जहाँ सदर बराह रास्त मुंतखब हो और अरकान कौमी असम्बली इसे ब्लैकमेल करने की पोजीशन में ना हो। सदारती निज़ाम की हिमायत में सुप्रीम कोर्ट में पटिशन्स दायर करने वाले नामालूम अफराद का वही पुराना और भूंडा मौक़िफ़ है कि फ़ौजी सदूर के दौरे हुकूमत में पाकिस्तान ने जमहूरी अदवार से ज़्यादा तरक्की की, लिहाजा साबित हुआ कि सदारती निज़ाम हुकूमत पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत से ज़्यादा बेहतर है। ताहम जब ऐसे लोगों से आमिराना अदवार में पाकिस्तान की तरक्की के हवाले से ठोस शवाहिद मांगे जाएं तो वो आएँ बाएँ करने लगते हैं। कड़वा सच तो ये है कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत के पास कौमी असम्बली में सिर्फ 6 वोटों की अक्सरियत है। कप्तान हुकूमत की सबसे बड़ी जामिन इस वक्त मुल्क की फ़ौजी इस्टेब्लिशमेंट है जो इमरान खान को इक़्तिदार दिलवाने के बाद इनकी बच्चा जमूरा हुकूमत को बैक सीट ड्राइविंग के ज़रिए अपनी मर्ज़ी से चला भी रही है। ये भी कोई ढकी छुपी बात नहीं है कि हमारी इस्टेब्लिशमेंट की हमेशा से ख्वाहिश रही है कि मुल्क में सदारती निज़ाम हुकूमत हो ताकि मुल्क को अयूब, याहिया, ज़िया और मुशर्रफ स्टाइल में चलाया जा सके। दूसरी जानिब पाकिस्तान की सियासी तारीख पर नज़र दौड़ाएं तो पता चलेगा कि मुल्क को सदारती निज़ाम हुकूमत से कोई फ़ायदा तो नहीं हुआ, अलबत्ता इस निज़ाम की वजह से पाकिस्तान एक फ़ौजी जर्नैल की ज़ेर सदारत 2 लख्ज़ ज़रूर हुआ। क़याम पाकिस्तान से अब तक 7 दिहाइयों के दौरान मजमूई तौर पर पाकिस्तान में 12 सदूर बने, जिनमें से 6 सदूर फ़ौजी जबकि 6 सिविलियन थे। ताहम सदारती निज़ाम को 6 फ़ौजी और 2 सिविलियन समेत 8 सदूर ने अपनाया। 2 सदूर जुल्फ़िकार अली भुट्टो और आसिफ जरदारी ने पार्लिमानी निज़ाम को मजबूत करने के लिए अमली इक़दाम किए। भुट्टो ने पाकिस्तान को सन 1973 का पहला मुत्तफ़िका पार्लिमानी आइन दिया, जबकि आसिफ जरदारी ने 18वीं तरमीम के ज़रिए तमाम सदारती इख्तियारात पार्लियामेंट को तफवीज़ कर दिए जो माजी में ज़िया उल हक़ ने आइनी तरमीम के ज़रिए गस्ब कर लिए थे। ताहम पाकिस्तान की सियासी तारीख का बगौर जायज़ा लिया जाए तो पता चलेगा कि क़याम पाकिस्तान से अब तक मुल्क में सदारती और पार्लिमानी निज़ाम की कशमकश जारी है। अब सुप्रीम कोर्ट में जो ताज़ा पिटीशन्स दायर हुई हैं उनके पीछे भी गालिबन यही मुहर्रक कार फरमा है कि सदारती निज़ाम हुकूमत के तहत मुल्क में 1 मैन शो बहाल किया जाए। ताहम सदारती निज़ाम हुकूमत पर सबसे बड़ा एतराज़ ये है कि इसमें फ़र्द वाहिद इख्तियारात का मंबा होता है और सदर किसी भी शख्स को काबीना में शामिल कर सकता है, जबकि पार्लिमानी सिस्टम में सिर्फ आवाम के वोटों से मुंतखब होने वाला शख्स ही काबीना का रुकन बन सकता है। वैसे भी पाकिस्तान में जब भी इक़्तिदार का मंबा फ़र्द वाहिद को बनाया गया वही मुल्क व कौम को नुकसान पहुँचा। दूसरी तरफ आइनी माहिरीन का कहना है कि पाकिस्तान का आइन पार्लिमानी है और पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत की बात करता है। सदारती निज़ाम लाने के लिए इसे बदलना पड़ेगा और आइन बदलने के लिए दोनों ईवानों में 2/3 अक्सरियत की ज़रूरत है जो मौजूदा हुकूमत के पास नहीं है। लिहाजा 2 ही सूरतों में सदारती निज़ाम आ सकता है। पहली ये कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान सदारती निज़ाम हुकूमत लाने के सवाल पर एक रेफरेंडम करवाने का हुक्म दे जिसके नतीजे में हाँ का अक्सरियती वोट आइन को तब्दील करने के हक़ में फ़ैसला दे दे। इसी मकसद के लिए अब सुप्रीम कोर्ट में आइनी पटिशन्स दायर की जा रही हैं। ताहम अगर ये मुमकिन ना हो तो फिर दूसरा और आखिरी वही पुराना रास्ता है कि फ़ौज सबको बर्खास्त करके मार्शल लॉ लगा दे और आइन मुअत्तल करके सदारती निज़ाम हुकूमत नाफिज कर दे। पाकिस्तान में पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत की जगह सदारती निज़ाम हुकूमत लाने की साजिश में तेज़ी आने के बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हालिया दिनों में 2 आइनी दरख्वास्तें दायर की जा चुकी हैं। पहली पटिशन में अदालत उज़्मा से कहा गया है कि वह वज़ीर आज़म पाकिस्तान को आइन के आर्टिकल 48 के तहत रेफरेंडम करवाने का हुक्म दे और आवाम से पूछा जाए कि क्या वो अपने और मुल्क की बेहतरी की खातिर पाकिस्तान में सदारती निज़ाम हुकूमत लाने के हक़ में हैं या नहीं। ये पिटीशन एक नाम नहाद डम्मी सियासी जमात हम अवाम पाकिस्तान के चेयरमैन ताहिर अजीज़ ख़ान की जानिब से दायर की गई है। हम अवाम पाकिस्तान के मंशूर के मुताबिक इसके क़याम का वाहिद मकसद मुल्क से नाकाम पार्लिमानी निज़ाम का ख़ात्मा करना और इसकी जगह सदारती तर्ज़ हुकूमत कायम करना है। पिटीशन में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि अमरीका जैसी सुपर पावर के अलावा तुर्की और ईरान जैसे मुस्लिम ममालिक में भी सदारती निज़ाम राइज है,
لہٰذا پاکستان میں بھی پارلیمانی نظام کی جگہ صدارتی نظام متعارف کرایا جائے۔ ہم عوام پاکستان کی پیٹیشن میں فیڈریشن آف پاکستان، وزیر اعظم عمران خان اور تمام صوبائی حکومتوں کو فریق بنایا گیا ہے اور یہ موقف اختیار کیا گیا ہے کہ سن 1973 کے متفقہ پاکستانی آئین میں موجود قرارداد مقاصد بھی صدارتی نظام حکومت کے قیام کی بات کرتی ہے، کیونکہ اس میں اللہ رب العزت کی حاکمیت کا ذکر ہے۔ پیٹیشن میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ مشاورت کے ساتھ فیصلہ سازی کا دور گزر چکا ہے اور پارلیمنٹ کی بجائے فرد واحد کو اختیارات کا منبع ہونا چاہیے۔ پیٹیشن میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ اگر اسلامی تاریخ پر نگاہ دوڑائی جائے تو وہاں بھی ہمیں چاروں خلفائے راشدین کے ادوار کی صورت میں صدارتی طرز حکومت کی مثال نظر آتی ہے۔ ہم عوام پاکستان نے یہ موقف بھی اختیار کیا ہے کہ پچھلے 70 برس کے سیاسی تجربات کو پیش نظر رکھا جائے تو ثابت ہوتا ہے کہ پاکستان میں پارلیمانی نظام حکومت عوام اور ملک کے مسائل حل کرنے میں مکمل طور پر ناکام رہا ہے اور اس نے پاکستان اور اس کے عوام دونوں کی مشکلات میں کمی لانے کی بجائے اضافہ کیا ہے۔ لہٰذا مصائب کے موجودہ گہرے ہوتے ہوئے بھنور سے نکلنے کے لیے اب اس کے سوا اور کوئی چارہ باقی نہیں رہا کہ پاکستان میں بھی ترکی اور ایران کی طرز پر صدارتی نظام حکومت نافذ کر دیا جائے۔ پاکستان میں پارلیمانی کی جگہ صدارتی نظام حکومت لانے کے لیے ہم عوام پارٹی کے سربراہ طاہر عزیز خان نے جو طریقہ کار بتایا ہے اس کے مطابق سپریم کورٹ آف پاکستان وزیر اعظم کو حکم جاری کرے کہ ملک میں اس سوال پر ریفرنڈم یا استصواب رائے کروایا جائے کہ کیا عوام اپنی اور پاکستان کی بہتری کی خاطر صدارتی نظام حکومت لانے کے حق میں ہیں یا نہیں۔ اسی طرح کی ایک اور پیٹیشن ایک سول انجینئر نے سپریم کورٹ میں دائر کی ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ اس سوال پر کہ کیا پاکستانی عوام موجودہ جعلی پارلیمانی نظام کی جگہ صدارتی طرز کا نظام چاہتے ہیں، فوری رائے شماری ہونی چاہیے۔ پیٹیشن میں ایلسٹر یونیورسٹی یوکے سے پی ایچ ڈی کرنے والے ڈاکٹر صادق علی نے عدالت سے استدعا کی ہے کہ جب بھی اس کیس کو اٹھایا جائے تو وہ عوامی مفاد کے لیے قومی ٹی وی چینلز اور الیکٹرانک میڈیا پر براہ راست ٹیلی کاسٹ کیا جائے۔ اس درخواست میں بھی وزیر اعظم عمران خان اور دیگر متعلقہ فریقین سے اس معاملے پر آئین کے آرٹیکل 48 کی ذیلی شق 6 کے تحت ریفرنڈم کروانے کا مطالبہ کیا گیا ہے تاکہ جانا جا سکے کہ آیا عوام پاکستان میں پارلیمانی نظام حکومت سے مطمئن ہیں یا صدارتی نظام حکومت چاہتے ہیں۔ یاد رہے کہ پاکستانی آئین میں کسی بھی قومی اہمیت کے مسئلے پر عوام کی رائے جاننے کے لیے ہاں یا نہ کی بنیاد پر ریفرنڈم کروانے کی شق موجود ہے، جسے ماضی میں جنرل ضیاء الحق نے اپنے شخصی اقتدار کو طول دینے کے لیے استعمال کیا تھا۔ جنرل ضیاء کی جانب سے کروائے گئے ریفرنڈم میں عوام سے پوچھا گیا تھا کہ کیا وہ پاکستان میں اسلامی نظام کا نفاذ چاہتے ہیں یا نہیں، اور اگر ان کا جواب ہاں میں ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ جنرل ضیاء کو 5 برس کے لیے صدر منتخب کر رہے ہیں۔ پاکستانی عوام کی اکثریت نے جنرل ضیاء کی جانب سے اسلام کے نام پر اپنے آمرانہ اقتدار کو طول دینے کی کوشش ناکام بنانے کے لیے اس ریفرنڈم میں نہ کی صورت میں جواب دیا، لیکن پھر بھی سن 1984 میں ہونے والے اس ڈھونگ میں ضیاء نے تاریخ ساز دھاندلی کے زور پر 98% ووٹ حاصل کیے اور کامیاب قرار پایا۔ اسی طرح ڈکٹیٹر جنرل پرویز مشرف نے بھی آئین کی بحالی اور انتخابات سے پہلے 30 اپریل سن 2002 کو ایک ڈھونگی ریفرنڈم کے ذریعے خود کو 5 برس کے لیے صدر پاکستان منتخب کرایا۔ ریفرنڈم والے دن قومی تعطیل تھی اور معروف شاعر حبیب جالب نے اس روز کے پاکستان کا منظر شاعرانہ انداز میں کچھ یوں بیان کیا تھا: شہر میں ہو کا عالم تھا، جن تھا یا ریفرنڈم تھا، قید تھے دیواروں میں لوگ، باہر شور بہت کم تھا، کچھ بارش سے چہرے تھے اور ایمان کا ماتم تھا، مرحومین شریک ہوئے، سچائی کا چہلم تھا۔ تاہم حسب توقع جنرل ضیاء کی طرح پرویز مشرف نے بھی اس ریفرنڈم میں 98% ووٹوں سے کامیابی حاصل کی۔ چنانچہ ضیاء اور مشرف ادوار کے ریفرنڈم کے نتائج کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ سوال کیا جا رہا ہے کہ کیا پاکستانی اسٹیبلشمنٹ ملک سے پارلیمانی نظام کا خاتمہ کر کے صدارتی نظام لانے کے لیے ایک اور ڈھونگی ریفرنڈم کروانے کا منصوبہ بنا رہی ہے، اور کیا اسی مقصد کے تحت سپریم کورٹ میں صدارتی نظام حکومت کے حوالے سے ریفرنڈم کروانے کے لیے پیٹیشنز دائر کی جا رہی ہیں۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔